हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्ब्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। ये नगीना दिले जहरा में जड़ा लगता है, ये नगीना दिले जहरा में जड़ा लगता है, अर्श बेशीर के कदमों में पड़ा लगता है। आरिफ भाई सुनिएगा, ये नगीना दिले जहरा में जड़ा लगता है, अर्श बेशीर के कदमों में पड़ा लगता है। उम्मे लैला ने अकीदत से कहा, उम्मे रबाब तेरा असगर मेरे अकबर से बड़ा लगता है। उम्मे लैला ने अकीदत से कहा, उम्मे रबाब तेरा असगर मेरे अकबर से बड़ा लगता है, तेरा असगर मेरे अकबर से बड़ा लगता है। माशाल्लाह मुशायरा अपनी कामयाबी की मंजिलों को तय कर चुका है, बस आखिरी कड़ी से आपको मुलाकात करना है, जिसे सुनने के बाद मुकम्मल तौर से ये मुशायरा अपनी बेहतरीन कामयाबी की मंजिल पर फाइज हो जाएगा। मोहतरम यासिर मियां हुजूर क़िबला यहाँ तशरीफ फरमा है, जिनकी कोशिशें इस मुशायरे की कामयाबी की सूरत में आपकी निगाहों के सामने हैं। मैं दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारे दरमियान आपके पसंदीदा शायर, शायर हिंदुस्तान, शहनशाह तरन्नुम जनाब मोहतरम कारी अली अहमद शहजानपुरी तशरीफ रखते हैं, और उन्हीं के बगल में खतीब आजम हिंदुस्तान, खतीब अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना अहमद हुसैन बलरामपुरी साहब क़िबला तशरीफ रखते हैं। इंशाअल्लाह हजरत के खिताब से भी आप हजरात थोड़ी देर मुस्तफीद होंगे। मैं ये चाहता हूं कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ आप लोग थोड़ी देर और बैठे रहें, वक्त इतना ज्यादा नहीं हुआ है। मुशायरा हर साल जिस वक्त तक ये पहुंचता है, उसी वक्त में जाकर के ये अपनी इल्तवा की मंजिल तक पहुंचेगा। आप बिल्कुल परेशान ना हो, कहां जाइएगा आप, जहां जाना चाहते हैं वहां उस जगह के मालिक तो यहीं पर मौजूद हैं, कहां जाइएगा, बिल्कुल इससे अच्छी कोई जगह हो ही नहीं सकती है। आप इतनी मुकद्दस बरकत वाली जगह को छोड़ करके अपने वक्त को जाया ना करें, थोड़ी देर और बैठें। मैं गुजारिश करना चाहता हूं शहनशाह तरन्नुम जनाब मोहतरम कारी अली अहमद शहजानपुरी से कि वो तशरीफ लाएं और अपने कलाम से तमाम सामईन को मुस्तफीज फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने सरकार फजल रहमा, खान बादे हुजूर फजल रहमा। थोड़ा सा आप अगर इस वक्त अपनी तवानाइयों का, अपनी ताकत का, अपने जज्बात का इजहार कर देंगे तो ये हो सकता है कि ये कबूलियत का हिस्सा है रात का कबूल हो जाए और ये हमारी बख्शिश का जरिया बन जाए। जो मेरा मुश्किल कुशा है बस उसी के सामने, जो मेरा मुश्किल कुशा है बस उसी के सामने, हाथ फैलाता नहीं मैं हर किसी के सामने। जो मेरा मुश्किल कुशा है बस उसी के सामने, हाथ फैलाता नहीं मैं हर किसी के सामने। टूट जाता है अंधेरों की हुकूमत का गुरूर, फजले रहमा के करम की रोशनी के सामने। है अंधेरों की हुकूमत का गुरूर, फजले रहमा के करम की रोशनी के सामने। इस बारगाह का मकबूल तरीन शायर आपकी समातों के हवाले मोहतरम कारी अली अहमद शहजान के। तू शम रिसालत है, क्या कहने, तू शम रिसालत है आका, तू शम रिसालत है, आलम तेरा परिवार, तू शम रिसालत है, तू शम रिसालत है, आलम तेरा परवाना, तू शम रिसालत है, आलम तेरा परवाना, तू मां नबूवत है आका, तू मां
तेरा परिवाना तुम्हारे नबुवत है आए जल वाए जहानाना तुम्हारे नबुवत है के यहाँ पहुँचा गिर पड़ी के यहाँ पहुँचा मन मल के इसे पाया गिर पड़ के यहाँ पहुँचा मन मल के इसे संगे तर जाना चो अब संगे कर जाना अब चाहे बोले ना बोले, मुझे जहां पहुंचना है मैं पहुंच चुका हूं। के खाते है तेरे दर का, पीते है तेरे दर का, खाते है तेरे दर का, पीते है तेरे बाते है तेरे दर का, बाते है तेरे दर का, पीते है तेरे दर का, पानी है तेरा पानी आया, पानी है तेरा पानी, दाना है तेरा दाना, पानी है तेरा पानी, खाते है तेरे क्या कह रहे हैं कारी साहब सुबह अल्लाह या रसूल अल्लाह खाते है तेरे दर का, रब के बोल दीजिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, के खाते है तेरे दर का, खाते है तेरे दर का, पीते है तेरे दर का, खाते है तेरे दर का, पीते है तेरे दर का, पानी है तेरा पानी आया, पानी है तेरा पानी,
رسالت ہے اور سنگ کے در جانا پل کہنے صاحب دیکھتا ہوں کہ آپ کہاں تک پہنچے ہیں کہ سنگ در جانا پل کرتا ہوں جی بھی سائی سنگ در جانا پل کرتا ہوں جی بھی سائی سجدہ نہ سمجھ نظرے سجدہ نہ سمجھ نظرے سجدے تاہو نظرانہ سجدہ نہ سمجھ نظرے سنگے در جانا پر اپا سنگے مولا سنگے در جانا پر کرتا ہوں جی بھی سائے سجدہ نہ سمجھ نظرے سجدہ نہ سمجھ نظرے سجدے تاہو نظرانا سجدہ نہ سمجھ نظرے سجدہ نہ سمجھ نظرے سجدے کیا کہہ رہے شمع رسالت ہے چونکہ شجر بھائی ہمیں یہ تو وراثتی شاعر ہے ان کا تو پورا خاندان ایسا عجیب رہا اور نام بھی بزرگوں کا عجیب ہے یہ میرے آقا کا طرح اور ابھی کیوں نہ اپنے شہزادوں کو نواز دیں ابھی جب ہم جیسے گنہگاروں کو نواز دیں تو شہزادوں کو کیوں نہیں نواز دیں یہ سب شہزادے جلوہ بار ہیں ان کے قدموں کی خاک کا بوسہ لے کر یہ شیر جس شیر کے وقت میں لکھا گیا تھا مجھے وہ اپنے بزرگ حضرت بیدم شاہ وارسی کا شیر یاد آیا جس شیر کے حوالے میں زمن میں یہ شیر لکھا گیا کہ بیدم میری قسمت میں بول دیں گے بول دیں گے کہ بیدم میری قسمت میں سجدے ہے اسی دل کے بیدم میری قسمت میں سجدے ہے اسی دل کے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانا نہ چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا اور آپ اسے فرما ویرہ ہے دل نوری آباد اسے فرما ویرہ ہے دل نوری آقا جلوے تیرے بس جائیں آقا جلوے تیرے بس جائیں آباد ہو ویرانہ جلوے تیرے بس جائیں آباد ہو ویرانہ سبحان اللہ اب میرے بزرگ نے ایک شعر کہہ دیا تو میں
के इतना तो करम करना ऐ नल किसे मस्ताना किसे मस्ताना जब जाने लगो पर हो जब जाने लगो पर हो तुम सामने आ जाना जब जाने लगो पर हो किसे मस्ताना तो करम करना किसे मस्ताना जब जाने लगो पर हो जब जाने लगो पर हो तुम सामने जब जाने लगो पर हो जब जाने लगो पर हो तुम सामने आ जाना इतना तो करम देखो बैठा हमें तड़प के बोल दीजिए सुभान अल्लाह सुभान मैं हूँ जो हवा सपने इसी तरह हंसे को बैठा तुमने जो कहा हंस कर आका तुमने जो कहा हंस कर तुमने जो कहा हंस कर आया मेरा दीवाना तुमने जो कहा हंस कर तुमने जो कहा हंस कर आया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और आबाद तलब के बोल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अच्छा एक शेर में और कह देता के दुनिया में मुझे तुमने जो अपना बनाया ना बनाया है आका मैं शर में भी कह देना मैं शर में भी कह देना ये है मेरा दीवाना मैं शर में भी कह देना चल दे तेरे बस जाए आका जल दे तेरे बस जाए आबा वीराना जल दे तेरे
بس جائیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قاری صاحب کیا کہنے، اللہ بھی تشریف لے آئے، آئیے یہ جانے کے بعد کبھی آتے نہیں لیکن آج آ گئے ہیں، یہ کرامت ہے۔ اور ہمیں اس در پہ کسی کو بلا لیا جائے تو اسے بھگایا کہاں جائے، کیا کہنے ہیں، اسے تو کچھ نہ کچھ دے ہی دیا جائے۔ یہی تو حضرت علامہ مولانا ابراہیم رضا صاحب سے میں نے کہا تھا، میں نے کہا حضرت مل لیجیے تو ٹھیک ہے ورنہ میں جس سے ملنے آیا ہوں وہی خود مجھے اپنے پاس دامن میں چھوڑ۔ میں ایک شعر پڑھ کے دیکھتا ہوں کہ لبوں پہ گوغر دم سوال مدینہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب چونکہ یہ مقبولیت کا وقت ہے، میں دیکھتا ہوں کہ کس کی دعا کہ آمین کہنے کے صدقے میں کون کون مدینہ شریف چلا جاتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جلوہ وار ہیں کہ لبوں پہ گوغر دم، لبوں پہ گوغر دم، لبوں پہ گوغر دم، سوال مدینہ، لبوں پہ گوغر دم، سوال مدینہ، جمال مدینہ، الہی دکھا دے جمال مدینہ، الہی دکھا دے جمال۔ اور ایک شعر برداشت کر لیجئے کہ جو جائے وہ واپس نہ آنا ہی چاہے۔ کیا کہنے بے شک، بالکل نوشاد بھائی اگر کہیں وہ شعر سن لیں، ہمیں یہ لمرا ایجنسی والے بھی بڑی محنت کرتے ہیں، کئی ملکوں میں کام کرتے ہیں لیکن ساتھ رہتے ہیں کہ مجھے ان کی سادگی پہ کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے۔ میں ایک شعر پڑھ کے دیکھتا ہوں کہ جو جائے وہ واپس نہ آنا ہی چاہے، جو جائے وہ واپس نہ آنا ہی چاہے، یہی تو ہے حسین، یہی تو ہے حسین، کمال مدینہ، یہی تو ہے حسین، کمال مدینہ۔ سبحان اللہ۔ ایک مطلب بالکل حضور، آپ تو مکمل حاکم ہیں مالک ہیں، بس مطلب سنیے۔ اور حضرت سید یاسین میاں صاحب کی بس واپسی تک میں مائک پر، حضرت جیسے آ جائیں گے میں فوراً مائک سے روانہ۔ کیا خیال، عجیب غریب ماحول میں جا رہا ہے کہ میری حسرت، میری حسرت، میری امید بر آئے تو اچھا ہے، میری حسرت میری امید بر آئے تو اچھا ہے، میری حسرت میری امید، میری حسرت میری
उम्मीद बन आए तो अच्छा है। जमाले गुम जमाले गुम जमाले गुम पते सजदा नजर आए तो अच्छा है। जमाले गुम पते सजदा जमाले गुम पते सजदा नजर आए तो अच्छा है। और मैं शायद अपनी जिंदगी का सबसे कीमती शेर इस वक्त पढ़ने के ज़हन में के इलाही ज़िंदगानी यूं गुजर जाए तो अच्छा है। इलाही ज़िंदगानी यूं गुजर जाए तो अच्छा है। मोहम्मद कहे करते दम मोहम्मद कहे मोहम्मद कहे कहे दम निकल जाए तो अच्छा है। मोहम्मद कहे मोहम्मद कहे कहे दम मोहम्मद कहे दम निकल जाए तो अच्छा है। इलाही ज़िंदगानी यूं गुजर जाए तो अच्छा है। इलाही ज़िंदगानी यूं गुजर जाए तो अच्छा है। मोहम्मद मोहम्मद कहे के कहते दम निकल जाए तो अच्छा है। और अब तो इंशाल्लाह वही बोलेगा जिसे मदीना शरीफ देखे। सुभानल्लाह सुभानल्लाह कि तमन्ना यूं तो हर आशिक की है तैबा में जाने की। अब अगर तमन्ना है तो हाथों को उठा के बोल दीजिए और बचल के बोल दीजिए कि तमन्ना यूं तो हर आशिक की है तैबा में जाने की। तमन्ना के है तैबा में जाने के अरे बुलावा लो बुलावा लो जाए अकदस से घर आए तो अच्छा है। बुलावा लो जाए अकदस से घर आए वाह सुभानअल्लाह अच्छा है। अच्छा एक शेर और इसी जमीन से चूंकि मैं जाता हूँ मुकम्मल प्याला लबरेज हो जाता है तो फिर उसके बाद में कुछ अच्छा नहीं लगता। पेट खाली हो तो भूख अच्छी लगती है।
پیٹ بھر جائے تو بڑا مشکل ہوتا ہے. اچھا میں آخری شعر اس نعت پاک کا, بالکل خالص نعت پاک کا شعر, کہ اندھیروں کو ضیا بخشی ہے جس کے نور نے غافظ, اندھیروں کو ضیا بخشی ہے جس کے نور نے غافظ, میری مدد میں وہ جانے امر آئے تو اچھا ہے, ہو گیا ہے فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, ہو گیا ہے فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, ہو گیا ہے فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, ایک بس میں ہی نہیں وہ, ایک بس میں ہی نہیں عالم ہے پروانا تیرا, ایک بس میں ہی نہیں عالم ہے پروانا تیرا, ہو گیا ہے فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, ایک بس فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, اور ایک شعر کہ جس در دولت پہ پہنچے ہیں حضرت وارث پیا, کیا کہنے صاحب, جس در دولت پہ پہنچے ہیں حضرت وارث پیا, جس در دولت پہ پہنچے حضرت وارث پیا, کیسے بھولے فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, ہو گیا ہے فضیل رحمہ دل یہ دیوانہ تیرا, اور بالکل مائک سے ایک دم واپسی کی امید, لیکن چونکہ آخر میں تھا مولانا ابراہیم صاحب, آخر میں قربانی بھی بہت اچھی, بچانا بھی اپنے آپ کو بہت مشکل ہوتا ہے, میں ایک شعر پڑھ کے واپس ہوتا ہوں, کہ کیا مٹا پائیں گے ظالم یہ زمانے والے. علامہ ابراہیم صاحب اب اس وقت اگر آپ گئے تو میں سوچوں گا بڑی ناانصافی کر رہے ہیں, صحیح بات ہے.
کہ کیا مٹا پائیں گے. شیر ضایا مت جانے دیجیے گا, میں چلا جاؤں گا لیکن شیر یہی گردش کرے گا. کہ کیا مٹا پائیں گے, کیا مٹا پائیں گے ظالم یہ زمانے والے, کیا مٹا پائیں گے, کیا مٹا پائیں گے ظالم کے زمانے والے, کیا مٹا پائیں گے ظالم یہ زمانے والے. میرے آقا ہے, میرے آقا ہے, میری ناز بچانے والے, میرے آقا. بہت اچھا تھا, واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. کا یہ اعلان سمجھیے کہ علی احمد, حضرت احمد علی صاحب کا کن دعوت کا, کیا بات ہے, کیا بات ہے. میں بالکل یہ شعر پڑھتا ہوں امانت کے طور پر, ابھی ذکر چھیڑا تھا اور میں سوچتا تھا یہ شعر شاہد بھائی کی موجودگی میں. کونوں کے نیزہ پہ, نو کے نیزا پہ شبیر کا سلمہ بے دعا. بہت اچھے دیکھتا, کتنا انصاف کرتے ہیں اس شیر کے ساتھ آپ. کہ نو کے نیزا پہ شبیر کا سلمہ بے دعا, جاتے گئے ہوتے, ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے, ایسے ہوتے دیا. یہ سات ملکوں میں لوگوں سے نظرانہ لیتے ہیں, یہ مجھ کو نظرانہ آج دے کر کے گئے ہیں. دعا کیجئے کہ رب ان عاشقان مصطفیٰ کو سلامت رکھے, لمرا ایجنسی کو بھی سلامت رکھے. میں شعر پڑھتا ہوں کہ نو کے نیزہ پہ شبیر کا سلمہ بے دعا, نو کے نیزا پہ ہے, نو کے نیزا پہ ہے شبیر کا سلمہ بے دعا, نو کے نیزا پہ ہے شبیر کا سلمہ بے دعا, ایسے ہوتے محمد کے گھرانے والے, ایسے
ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے. مبارک ہو بھائی، مبارک.